बसरा साहब आपकी तरफ आता हूँ। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में जो बुशरा बीबी के असर और रसूख के हवाले से बातें शाया हुई हैं, ये किस हद तक हकीकत पर मबनी है और किस हद तक इन्हें कयास आराई समझा जा सकता है? ये जितनी भी बातें पब्लिश हुई हैं लव, बेबुनियाद, झूठी और इनका कोई सर और पैर नहीं है। यासर आपको आपके इल्म में है, ये तो 4-5 साल से प्रोपेगेंडा और यही बातें आपके पाकिस्तान में बहुत सारे जो सो कॉल्ड सहाफ़ी हैं या बहुत सारे हमारे मुखालिफ हैं वो यही बातें करते रहे, यही बातें वो छापते रहे। तो क्या हुआ कि आपने उसके बाद 8 फरवरी को इलेक्शन आता है, अगर इन बातों में कोई हकीकत होती या सच होता तो अवाम 2/3 मेजॉरिटी इमरान खान को देते। असल में गुजारिश सिर्फ इतनी, वो कहते हैं ना कि नई बोतल में पुरानी शराब। हालत यह है कि इमरान खान का जब मुकाबला नहीं कर पाए तो आज उनकी बीवी, उनके बच्चों तक ये गंद उछाला जा रहा है। और वैसे मैं तो ये समझता हूँ जब आपका मुखालिफ आपकी माँ, बहन और बेटी पर हमलावर हो जाए तो वो हारा हुआ होता है। सिर्फ वो हारा हुआ नहीं होता बल्कि उसमें नहीं होती है। अगर आप इस हद तक चले गए हैं, पहले आपने इद्दत में निकाह जैसा झूठा मुकदमा दर्ज किया, 100 के करीब मुकदमा दर्ज किए, 300 के करीब मुकदमा खान साहब पे दर्ज हैं, हज़ारों मुकदमा तहरीक इंसाफ पे दर्ज हैं। आपने कौन कौन सा इल्ज़ाम नहीं लगाया बुशरा बीबी पे, इमरान खान पे, तहरीक इंसाफ पे। मैं वो एक बड़ी लंबी लिस्ट है, अगर गिनवाना शुरू कर दूं तो आपका प्रोग्राम ख़त्म हो जाएगा। तो क्या ये जो इल्ज़ामात हैं, ये जो झूठी चीज़ें हैं, क्या आवाम को बदल सकें? इसलिए मैं आपको यही कह रहा हूँ कि ये जो कुछ हुआ है ये सिर्फ़ और सिर्फ तवज्जो हटाने के लिए कि इस वक्त पाकिस्तान में जो आइन और कानून पर हमला हो चुका है, जो अदालतें ख़त्म हो चुकी हैं। 27वीं तरमीम में आप देखिए कि अदलिया तो पहले मुकम्मल ख़त्म थी, अब तो मुकम्मल उसका ख़ात्मा हो गया। और फिर आप चोरी करें, डाका करें, लूट मार करें, करप्शन करें, आपको किसी किस्म की सज़ा नहीं होगी। चूँकि अब पाकिस्तान में, मैं फिर बार बार कि ये एक है इसमें, और हो क्यों रहा है सिर्फ और सिर्फ इस जाली निज़ाम को और जाली हुकूमतों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ये सब वारदातें हो रही हैं। अच्छा चले, मैं बसरा साहब ये जो आपने मौक़िफ़ अपनाया है, मैं इसी पे ही मेरा एक सवाल है, लेकिन मैं ज़रा टेक इख्तियार वली खान साहब की ले लूँ, फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ। ये जो आपने कहा कि तवज्जो हटाने की कोशिश, अपना सवाल इनसे कर लें, फिर मेरी तरफ आइए, कर लीजिए, मैं ज़रा और सुनना चाहता हूँ। अच्छा चले, अब मैं एक सवाल बसरा साहब के, एक वक्त था खान साहब का लिखा हुआ तहरीर करदा आर्टिकल जो था वो दी इकोनॉमिस्ट में शाया हुआ था, जिस पे मेरा एक सवाल इख्तियार वली खान साहब से भी है कि उस वक्त इन्होंने कहा था कि नहीं, ये तो लिखवाया जा सकता है इकोनॉमिस्ट में। हम उस वक्त कहते थे मोतबर इदारा है, इसकी बातें जो हैं वो इस तरीके से नहीं होती कि लिखवाया जा सके, वो उन्हें जो हकाइक पे लगे चीज़ वो लिख देते हैं। तो उस वक्त आप इकोनॉमिस्ट की तारीफ़ करते थे। अब की बार अगर ये लिखा गया है और उन्हीं के ही लिखने वाले हैं, एक शरीक मुसन्निफ़ा हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है, तो अब आपको क्या लगता है या क्यों लगता है कि ये तवज्जो हटाने की कोशिश है या इसके पीछे कोई अवामिल कार फरमा हो सकते हैं? अच्छा यासर, पहली बात तो ये इकोनॉमिस्ट में नहीं लिखा गया, ये एक रिसाला है जो छपता है, उसमें लिखा हुआ है। ये बात एक जरा आप क्लियर कर लें अपने आप को। अच्छा। कि ये इकोनॉमिस्ट अखबार का आर्टिकल नहीं है, ये एक जैली कोई एक रिसाला है वहाँ इंग्लैंड का, जिसको इकोनॉमिस्ट ओन ज़रूर करती है, लेकिन वो उसकी कोई हैसियत नहीं है। दूसरी बात, आप जिस खातून का नाम ले रहे हैं, मैं आपको फिर कह रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून का ये पुराना वतीरा है कि अपने मकासद हासिल करते हैं, यही और जो तस्कीन है उसका बयानिया भी आपके सामने आ गया है। ये वो मुस्लिम लीग नून की पेड वर्कर है जिसका अब ये अपना ट्विटर हैंडल डिलीट कर चुकी है। उस पर ये अपने बाकायदा ट्वीट्स इमरान खान के ख़िलाफ़, तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और ख़ास तौर पे परवेज़ रशीद जो जब वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर होती थे, बाकायदा इसको वहाँ पर जॉब दी गई। ये है असल चेहरा तस्कीन का, जो मुस्लिम लीग नून जो ख़त्म हो चुकी है सियासी तौर पर। अब इनको ज़ाहिर है इनको क्या कहा जाए, बेचारे कौंसलर भी मुंतखब नहीं हो सकता नवाज शरीफ, इनका लीडर जो आप लोगों को लीडर कहता है, उसकी हालत बेचारे की ये है कि वो डॉक्टर यास्मीन से हार जाता है। यासर, मुझे सिर्फ मेरा आपसे एक सवाल है, ये जितना तस्कीन ने या जिन जिन ने ये मवाद इकट्ठा किया है, क्या ये तमाम इल्ज़ामात, बल्कि उसने कल ओन किया है जब उससे सवाल किया गया प्रोग्राम में, आपके पास क्या सबूत हैं, क्या शवाहिद हैं? कहती है मेरे पास तो कोई सबूत नहीं है, जो पाकिस्तान में अखबारों में छपा, जो सोशल मीडिया में था, वो हमने आर्टिकल छाप दिया। तो ये है इस स्टोरी की क्रेडिबिलिटी
میں آپ کی بات فار دی سیک آف آرگومنٹس یہ انہوں نے لکھ دیا نا, کیا ہوا؟ آج آپ الیکشن کروا لیں, فیئر اینڈ فری الیکشن کروائیں, مسلم لیگ نون کو 17 سیٹیں ملی تھی, 10 سیٹیں نہیں ملیں گی. یہ ہر حربہ استعمال کر رہے ہیں کسی طریقے سے 3 سال سے کہ عوام عمران خان سے پیچھے ہٹ جائے. آج بھی فیڈریشن کا اور پاکستان کا لیڈر عمران خان ہے. اس طرح کی اخلاق سے گری ہوئی حرکتیں وہ کرتے ہیں. بسرا صاحب, میرے لیے خوشی کی بات تو یہ ہے کہ چلیں کچھ عرصہ پہلے تک اکانومسٹ کے بارے میں آپ بات کر رہے تھے, اب اکانومسٹ کے بارے میں حکومت بات کر رہی ہے, لیکن اگر دیکھا جائے حقائق کے اعتبار سے تو بشرا تسکین صاحبہ اگر بیچ میں ہیں تو ان کی معاونت ہے اس کے اندر. اصل رائٹر تو بینٹ جانز ہیں. تو کیا واقعی پھر ان کے اوپر کارروائی کی جائے گی؟ کیونکہ کل میری بات ہو رہی تھی مریم ریاض بٹو صاحبہ سے, انہوں نے کہا جی کہ بہت عرصہ پہلے انہوں نے مجھ سے بات کی تھی, مجھے جو کوٹ بیچ میں کیا گیا تو ان کو ٹویسٹ کیا گیا ہے, تو ابھی دوبارہ ان سے بات ہونا باقی ہے, اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ ان کے خلاف کوئی کیس کرنا ہے یا نہیں کرنا. پی ٹی آئی ضمن کے اندر کس سوچ پچار پہ؟ یاسر, میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ تسکین نے یہ جھوٹا لغو بے بنیاد آرٹیکل لکھا ہے. آپ نے کہا کہ ان کے خلاف کارروائی کریں. میں آپ کو گزارش کروں کہ ان سے کل سوال کیا گیا کہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہیں, شواہد کیا ہیں, تو وہ فرمانے لگی کہ ہم نے تو سوشل میڈیا پہ جو باتیں ہو رہی تھیں بشرا بی بی کے خلاف, عمران خان کے خلاف, جو اخبارات میں لکھا جا رہا تھا پاکستان میں, جو وہاں پر پریس کانفرنس کی جاتی تھی, ہم نے تو وہی مٹیریل کلیکٹ کیا ہے. مجھے بتائیں کہ یہ کیا ثبوت ہیں, یہ شواہد ہیں؟ یہ کام تو 4-5 سال سے چل رہا ہے. لیکن اس کے باوجود میں آپ کو پھر عرض کروں کہ ہم بالکل ان کے خلاف کارروائی کریں گے, ہم ان کو نوٹس بھی سرو کریں گے اور ان کو عدالت میں بھی لے کر آئیں گے. لیکن کیا میں بار بار کہوں کہ یہ جو پروپیگنڈا ہے, یہ جھوٹی جو کہانیاں ہیں جو لکھی گئی ہیں, کیا ان کی کوئی حیثیت کیا ہے؟ یہ تو گزشتہ 3 سال سے, آپ کو میں تھوڑا سا بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو جھکانے کے لیے ان کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا گیا, بشرا بی بی کے خلاف کیا گیا, صرف موٹی موٹی باتیں. کبھی کہا گیا یہودی کارڈ, عورت کارڈ, مذہب کارڈ, قومیت کارڈ, چوری سرور, جہانگیر ترین, علیم خان, ریحام خان, شاہد افریدی, طیبہ گل, عائشہ گل علی, مصطفیٰ کمال, گلوکار جواد احمد, مفتی سعید, خاور مانے کا, میں کس کا نام لوں, توشہ خانہ, آڈیو لیک, ویڈیو لیک, کال لیک, ممنوعہ فنڈنگ, 14 پارٹیاں اکٹھی ہو گئیں, عدم اعتماد, سینکڑوں FIRs. میں آپ ایک لمبی لسٹ ہے, آپ کا پروگرام ختم ہو جائے گا. تو مجھے بتائیے, میری گزارش سن لیں, پوری گزارش سن لیں, کیا اس جھوٹے پروپیگنڈے سے آپ عمران خان کی پاپولیرٹی کم کر سکے؟ گزارش میں آپ کو کر دوں کہ آج آپ فیئر اینڈ فری الیکشن کروا لیں. 8 فروری کو تو لوگوں نے اعلان جنگ کیا نا, ان جعلی جو الیکشن کروائے گئے, اس کے باوجود کہ ہمارا نشان چھین لیا گیا, پارٹی توڑ دی گئی. 2018 میں جب عمران خان وزیر اعظم بنے, یہی باتیں ہوتی تھیں, وہ جی سیریاں آ رہی ہیں وہاں پر بنی گالا میں, وہاں پہ جادو ہو رہا ہے. میں پھر کہتا ہوں, جن کی اپنی ماں بہن بیٹی ہوتی ہے نا, وہ کسی کی ماں بہن بیٹی کے خلاف اس طرح باتیں نہیں کرتے ہیں. جب آپ کے پاس کچھ نہیں رہ جاتا تو آپ لوگوں کے گھروں میں داخل ہوتے ہیں, اور یہ پرانا وتیرہ ہے مسلم لیگ نون کا, آج کا نہیں ہے. یہ آپ تھرو آؤٹ لے لیں. اچھا, آپ میری بات مکمل کر لوں تو سو یاسر بھائی یہ انہوں نے کر لیا, انہیں کہیں آ جائیں, کرائم فیئر اینڈ فری الیکشن. قوم نے فیصلہ کرنا ہے نا, سچ کیا اور جھوٹ کیا ہے. اختیار ولی صاحب, جیسا کہ بسرا صاحب یہ بات کر رہے ہیں, کہتے ہیں جی کہ 20 چیزیں آئیں مارکیٹ کے اندر, آئیں اور چلی گئیں, ہمارے اوپر کیا فرق پڑا یا ہماری مقبولیت کے اوپر کیا فرق پڑا؟ یعنی میں اگر صحیح سمت کے اندر گامزن ہوں تو کہنے کا مطلب یہ بھی ہے کہ اسی اپنے اوتے ہونے والے کیسز جڑے وہ بھگتی ہے یا ہے والے نوے کیس کر لیے, تو اب کیسوں کی تو بھرمار ہے, کریں گے اس کے خلاف بھی یاسر بھائی, اس کے خلاف بھی کارروائی کریں گے.